वेलकम बैक नाज़रीन, आज हम बात कर रहे हैं मुल्क की सियासत में सदर के किरदार की। इस वक्त मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं जनाब सलीम बुखारी साहब। अस्सलाम वालेकुम बुखारी साहब, वेलकम टू द शो। और हमारे इस्लामाबाद के स्टूडियो में मौजूद हैं जनाब गौहर अयूब साहब। अस्सलाम वालेकुम गौहर अयूब साहब। अस्सलाम वालेकुम जी। बुखारी साहब, आई एम गोइंग टू स्टार्ट विद यू। मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी कि इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान अभी तक किसी सिविलियन प्रेसिडेंट ने एक बाइंडिंग फोर्स का किरदार नहीं अदा किया। दे हैव नेवर बीन अ बाइंडिंग फोर्स। हमेशा कोई ना कोई कॉन्फ्लिक्ट रहा है बिटवीन द प्रेसिडेंट एंड द प्राइम मिनिस्टर। तो ये क्यों? देखिए, हमारे यहाँ जहाँ तक सदूर का ताल्लुक है, जितने भी सदर हमारे रहे हैं जी जी, उसमें एक ऐसी पर्सनैलिटी है जो जितनी देर भी सदर रहे जी, उस वक्त तक उनकी मुल्क की सियासत पर ग्रिप मुकम्मल रही। मेरा हवाला जो है वो जुल्फकार अली भुट्टो की तरफ है, जिन्होंने इक़्तिदार जब संभाला तो वो सिविलियन एडमिनिस्ट्रेटर तो थे ही, लेकिन मुल्क के सदर थे जी। और बाय द टाइम द कॉन्स्टिट्यूशन वाज अप्रूव्ड उन्होंने मुल्क को एक सदर की हैसियत से गवर्न किया। लेकिन उस वक्त वो एक सिविलियन सदर की हैसियत में तो नहीं थे ना। जब वो बाद में प्राइम मिनिस्टर बन गए और एक सिविलियन प्रेसिडेंट फाजिल इलाही चौधरी साहब आए तो फिर उनका रोल तो सिर्फ एक सेरेमोनियल रोल रहा। देखिए, मैंने ये जो हवाला दिया है जी जी, ये सिर्फ ये बताने के लिए दिया है कि एक सिविलियन सदर, चाहे सिविलियन मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर भी साथ ही था, लेकिन एक सदर था, वो थोड़ा सा एरा जो है वो एक एक्सेप्शन है। उसके बाद से जो सदूर हमने देखे हैं, वो चाहे सिविलियन रहे या मिलिट्री डिक्टेटर रहे, वो को बहुत अच्छा या एनविएबल नहीं है। फजल चौधरी के बारे में तो खुद उनकी पार्टी के लोग ये स्लोगन भी लिखा करते थे कि जी फजल चौधरी को रिहा कराएं ईवान सदर से। अगर आपको याद हो, वो इतने डमी प्रेसिडेंट थे। भुट्टो साहब जब तक बैठ नहीं जाते थे वो बैठते नहीं थे और रिसीव करने के लिए ईवान सदर के बाहर आ जाते थे। तो वो तो एक बिल्कुल ही डमी किस्म के सदर रहे। उसके बाद दूसरा जो पावरफुल सदर हमने देखा वो गुलाम इसहाक की सूरत में था, जो एक ब्यूरोक्रेट थे पुराने। उन्होंने बड़े बड़े लीडरों के साथ काम किया। वो कैबिनेट सेक्रेटरी थे जब जुल्फकार अली भुट्टो प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट थे। जी, बहुत पुराने। तो उनके इरा में हमें दो चीजें दिखाई नहीं देती हैं। एक तो करप्शन उनके नाम के साथ मुंसलिक नहीं है, ठीक है, यानी वो पहले सदर हैं इस इरा के बाद जिसकी जात के साथ किसी किस्म की करप्शन या नेपोटिज्म कि वो उन्होंने एक बड़ी तादाद में अपने रिश्तेदारों को की स्लॉट्स पर लगा दिया, इस तरह की कोई चीज़ उनके नाम के साथ नहीं है। गुलाम इसहाक साहब की जहाँ तक हम बात करेंगे, उन्होंने 2 हुकूमतों को डिसमिस किया, तो ये तो बहुत ज़्यादा गैर जमहूरी एक कदम उन्होंने लिया। तो आप समझते हैं ये प्रेशराइज हो गए किसी पावर से या विद इन द कंट्री या बैरूनी पावर से? वो क्या वजह थी कि उन्होंने इतना अनडेमोक्रेटिक एक स्टेप उठाया कि बीइंग अ ब्यूरोक्रेट एंड अ प्रेसिडेंट उन्होंने जमहूरी हुकूमतों को डिसमिस? अगर हम एनालाइज करें सूरत हाल को तो जमहूरी हुकूमतों का खुद अपना कंडक्ट जो था वो वजह बना है उनके फारग होने की। उनके कोई ना एम्बिशंस थे ना उस वक्त कोई फॉरेन इंटरवेंशन इस लेवल की थी जितनी हम आज देखते हैं। अच्छा। उस वक्त मुल्क के अंदर तब्दीली के लिए इतनी क्रूड तरीके से कोई गैर मुल्की दबाव नहीं होता था जितना हम आज एक्सपीरियंस कर रहे हैं जी। तो मैं समझता हूं कि उनको ये डिस्क्रेडिट तो जरूर जाता है कि उनके होते हुए 2 हुकूमतें फारग हो गई, लेकिन एक दफा तो नसीम हसन शाह ने रिस्टोर भी कर दी, वो चीफ जस्टिस थे। देखिए, वो जो अदालत की रेंगलिंग शुरू हुई थी, हाँ जी, उसमें भी कसूर जो है वो हमारे सियासतदानों का था। आप हालात की पर नजर डालिए, पीछे जाए माजी में, तो आप देखेंगे कि कोर्ट्स को भी जिस तरह से एक्सप्लॉइट करने की कोशिश की गई थी उसके जिम्मेदार भी सियासतदान ही। बिल्कुल रबर स्टैंप की तरह यूज, बिल्कुल रबर स्टैंप की तरह से। तो मैं ये समझता हूं कि वो जो 2 हुकूमतें फारूक हुई थी उसमें सदर साहब का कसूर कम था। कसूर तो जाहिर है उनके नाम के साथ लिखी तो गई हैं 2 डिसमिसल्स, लेकिन हमारी जो सियासी हुकूमतें थी उस दौर की, उन दोनों का भी उतना ही कसूर था। अच्छा अच्छा। यहाँ पे जी गौहर अयूब साहब, मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी कि अवाम में ये एक तासुर है कि जो सिविलियन प्रेसिडेंट्स हैं वो इतना डिलीवर नहीं करते जितना कि मिलिट्री प्रेसिडेंट्स करते हैं, बिकॉज मे बी वहाँ प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट के बीच में एक पावर स्ट्रगल भी चल रही होती है और मिलिट्री प्रेसिडेंट्स के साथ देयर इज वन मैन इन अथॉरिटी। तो आप इस पे क्या कहेंगे? जिस तरह बुखारी साहब ने कहा कि भुट्टो साहब वो बने प्रेसिडेंट, तो वो उन हालात में सिविलियन मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर बने। मेरा ख्याल है दुनिया में पहला ऐसा शख्स जो सिविलियन मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर रहा। हाँ जी। और तमाम इख्तियारात जो होते हैं एक फौजी जनरल के और जो मार्शल लॉ के होते हैं उनके हाथ में थे। बुखारी साहब ने दुरुस्त कहा कि गुलाम इसहाक खान इफेक्टिव रहे क्योंकि 8th अमेंडमेंट के पार्स उनके पास थे और वो अच्छे ब्यूरोक्रेट थे और जानते थे हर चीज और एक किस्म का इंसाइक्लोपीडिया और कंप्यूटर थे, इसमें कोई शक नहीं।
لیکن فوجی جو رہے ہیں جن کو عامر بھی کہا جاتا ہے اور وہ اس سے شرماتے نہیں ہیں، لیکن ایک سسٹم ان کا ہوتا ہے، اس پہ ترقیاتی پروگرام بہت ہوتے ہیں. آپ کو میں مثال ایوب خان کی دے دیتا ہوں. آپ دیکھیں کراچی میں جو ریفیوجی کیمپس تھے ان میں کالونیز بنائی جنرل اعظم کے تھرو، قائد کا مزار بنا، انڈس واٹر ٹریٹی آئی، جو کاراکورم ہائی وے بنی، دارالخلافہ بنا اسلام آباد میں، اور ڈھاکہ میں سیکنڈ کیپٹل بنا. یہاں پہ میں انٹرپٹ کروں گی آپ کو، سوری، یہاں میں سلیم بخاری صاحب آپ سے پوچھوں گی کہ یہ آخر کیا وجہ ہے کہ ہماری سویلین حکومتوں کو کوئی یاد نہیں کرتا، لیکن جو ایوب خان کا دور تھا اسے گولڈن ایرا کہتے ہیں. جنرل ایوب خان اور جنرل ضیاء الحق کے ایراز کا اور دونوں کی ذاتوں کا کمپیریزن نہیں ہو سکتا، اس لیے کہ دونوں وائڈ اپارٹ تھے. ایوب خان کا ایرا اگر آپ ریکال کر کے دیکھیں، جیسا آپ نے خود بھی کہا کہ ایک ڈیکیڈ آف ڈیولپمنٹ منائی گئی تھی، اور جتنے آج بڑے ادارے ہم، جس طرح ہیوی میکینیکل کمپلیکس ہے، کامرا ہے، یا دیگر اس طرح اس نوعیت کے سٹیل مل ہے، ان سب کی بنیاد بھی رکھی گئی تھی اسی دور میں، اور اسی لیے اس کو ڈیولپمنٹ کا ایرا کہا گیا تھا، اور قوم نے باقاعدہ 10 سال ڈیولپمنٹ کا ایک جشن منایا تھا. دوسری بات یہ ہے کہ وہ جرنیل ہونے کے ساتھ ساتھ ایک اسٹیٹسمین کے روپ میں ان کی ایکسیپٹیبلٹی پوری دنیا میں بہت ہائی لیول پر تھی، جو بعد کے کسی صدر کو شاید نصیب نہیں ہوئی. جہاں تک ضیاء الحق کا تعلق ہے، آپ نے خود ہی ان کی کافی سی کوالٹیز بیان کر دی ہیں، بلکہ میں گوہر ایوب صاحب سے بھی پوچھنا چاہوں گا کہ وہ جنرل ضیاء الحق کے دور میں جب رہے اور ایک ملٹری ڈکٹیٹر کے تحت یہ سلسلہ سارا چلتا رہا، اس وقت کسی نے کیوں کویسچن نہیں کیا ان چیزوں کو جو ان کے دور میں غلط ہوئیں؟ جی آپ بتانا چاہیں گے اس کا جواب گوہر ایوب صاحب، یہ جو آپ سے انہوں نے کویسچن کیا؟ جی بالکل، بخاری صاحب شاید آگاہ نہ ہو، جب جنرل ضیاء صاحب آئے تو میں جیل میں تھا، پشاور جیل میں پھانسی گارڈ میں تھا، اور میرے اوپر کافی دفعہ لگے ہوئے تھے سیکشن 42 DPR ڈیفنس آف پاکستان رولز، بھٹو صاحب کے خلاف، ان کی حکومت کے خلاف تقریریں کرنے کے اوپر. اور مجھے پشاور جیل میں 22 جون 76 سے لے کے تو جب تک مارشل لا لگا اس کے بعد مجھے رہا کیا گیا ضمانت کے اوپر. تو جب رہا بھی ہوا تو جب جنرل ضیاء نے کہا کہ یہ آپریشن فیئر پلے ہے، تو میں نے بیان دیا کہ یہ آپریشن فاؤل پلے ہے، اور مجھے لگتا ہے کہ یہ الیکشنز نہیں ہوں گی. اور پارٹی میں بھی میں نے کہا کہ یہ چیز لمبی جائے گی. گوہر صاحب اگر آپ مجھے اجازت دیں، میں ایک سوال پوچھنا چاہوں گا آپ سے کہ آپ جس جماعت کے رکن رہے، جس کے فورم سے آپ نے الیکشن بھی لڑے، اسمبلیوں میں اپنا رول بھی ادا کیا، اسپیکر بھی بنے، اس کے بارے میں یہ تاثر تو ہے نا کہ وہ بھی جنرل ضیاء کی تخلیق کردہ تھی اور جنرل ضیاء کی ونگز کے نیچے بنی تھی، تو اس کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ بالکل، یہ بڑا اچھا کیا بخاری صاحب آپ نے کیا ہے، کہ اگر میں کرتا تو برا لگتا. آپ یہ دیکھیں کہ بھٹو صاحب کون تھے، ہم 4 بھائی، لیکن بھٹو صاحب ہمارے 5ویں بھائی بنے ہوئے تھے، اور وہ الیکٹڈ آدمی نہیں تھے. شاہ نواز بھٹو صاحب 1935-36 سے لارکانے سے چلے گئے تھے دلی، اور پھر جوناگڑھ ادھر ادھر، اور ان کو ایوب خان پہلے سکندر مرزا نے اٹھایا بھٹو کو، اور پھر ایوب خان نے بھی اٹھایا. 32 سال کی عمر تھی، اور لوگ کہتے تھے ٹیڈی بوائے ہے، یہ کیا ہے، اور ہر 15 دن ایوب خان ان کو جھاڑتے تھے، لیکن ان کو ٹرین کرتا رہا. بھٹو کو ایوب خان نے ٹرین کیا. اسی طرح پھر ضیاء الحق صاحب کے بعد نواز شریف صاحب ابھرے اور انہوں نے لیڈرشپ سنبھالی، تو اس کا مطلب ہے کہ ہماری عوام جو ہے وہ پھر یہ فوجی انٹرونشن کو برا نہیں سمجھتی. دیکھیں بھٹو صاحب بڑے عقل مند آدمی تھے، اسی لیے وہ رہے. وہ تو 8 سال ایوب خان کے ساتھ رہے ایز منسٹر فار پیٹرولیم، انڈسٹریز، کامرس، اس کے بعد فورن منسٹر ہے. ہی واز سکسیسفل مین. لیکن آپ دیکھیں کہ بعد میں کیا ہوا کہ ایک پرسنالٹی ہوتی ہے شخص کی. ایسٹ پاکستان کی ٹریجڈی ہوئی جہاں پیپل پارٹی نے 8 ووٹ نہیں لی، 1 ممبر نہیں کھڑا کیا. لیکن جس طرح بخاری صاحب نے درست فرمایا کہ دوسری جو لیڈرشپ تھی ہماری مسلم لیگ کی، اور اس میں جنرل ضیاء الحق، جنرل جیلانی کا بڑا پارٹ تھا نواز شریف صاحب کو لانا ایز فائنانس منسٹر، اور پھر چیف منسٹر پنجاب، اور پھر جو سے ایز پرائم منسٹر آلسو. جنرل ضیاء کے سائے کے نیچے وہ سب. یہیں سے بات شروع کریں گے، لیکن ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہے گا.